अस्सलाम अलैकुम। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। आज तलाल चौधरी साहब ने भी यही कहा है कि पिंकी पीरनी और इमरान खान वड्डे चोर ने वड्डे। आप यकीन करो ऐसी ऐसी ड्रामेबाजी से इसने चोरियां की हैं। चोरियों में भी ड्रामेबाजियां आ गई हैं। 6 अरब रुपए के जेवरात सिर्फ 1.5 करोड़ रुपया जमा करा के ले लिए। 6 अरब कितने थे, 1.5 करोड़ कितने, ठीक है, वो ले लिए। आज तलाल चौधरी ने कहा है कि एडी वड्डी पिंकी पीरनी, एडी वड्डी यार, तौबा तौबा, ये बंदा करप्शन की बातें करता था जो गोडे गोडे तक करप्शन आ गया, नक्को नक आ गया, जेड़ा मर्जी मुहावरा दे इस्तेमाल कर लो, ठीक है। अब बात यह है कि एक ब्रेकिंग न्यूज़ है जो हम आपको एंड पे बताते हैं। तो ये हुआ है। दूसरा एक खुशखबरी ये है कि एडिशनल सेशन जज ने वो दरख्वास्त मंजूर की है जो इमरान खान के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ने सेशन जज को भिजाई थी कि इमरान खान के ऊपर फौजदारी पर्चे भी करो और इसके जनाब ये तोशाखाना के हवाले से जो ख़बरें थीं वो भी पूरी करो और इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करो। वो उन्होंने एडमिट किया है इस्तिगासा, और अब वो बाकायदा चलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह वो खारिज नहीं हुआ, वो एडमिट हुआ। ये भी बहुत बड़ी आपके लिए ख़बर है कि वो आज इस्लामाबाद ने उसको एडमिट करके बाकायदा उसकी कार्रवाई शुरू कर दी है, ठीक है। अब आएँ जी आगे। आगे क्या आए जी, हाय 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 सर जी, मैंने 1 हफ़्ता पहले एक वीडियो बनाई थी, 1 हफ़्ता पहले, और अभी अभी जो ख़बर लीक हुई है वो मेरी 1 हफ़्ता पहले की ख़बर की तस्दीक है। आप हैरान होंगे कि ये जनाब वकील साहब ने ख़बर कहाँ से ली थी। चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा जी तो इमरान खान तुम चाहते हो कि मैं असम्बली तोड़ूं पंजाब की, तो इसकी एक कीमत है, आपको देनी पड़ेगी। हाय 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 हाय। और सर जी मुझे तो उसी वक्त एक ज़राए से पता लग गया था कि इसने क्या कहा है। अब उसमें बल्कि इसने इजाफा किया है। मैंने कहा था कि परवेज़ इलाही ने इमरान खान से 20 MPA की सीटें मांग ली हैं, और 1 हफ़्ता पहले ये मैंने बताया। आज वही ख़बर दोबारा लीक हुई है बड़े अहम ज़राए से, और वो जनाब ज़राए ये हैं कि अब उसमें इमरान खान को जब मज़ीद उसने इमरान खान ने दबाव डाला तो चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा जी कि फिर 20 सीटें वो हैं जो मैंने पहले कही थी, 10 MNA की सीटें भी सानू दिओ ते हुणे ऐलान करो, तुसी काबिल एतबार नहीं हो, हुणे ऐलान करो कि जनाब केड़ियाँ केड़ियाँ सीटां दे रहे हो, केड़े केड़े ज़िले। मैंने आपको ज़िले भी बताए थे, याद है आपको, बक्कर, चकवाल, गुजरात, ये मैंने आपको ज़िले भी बताए थे। इतनी परफेक्ट खबर आपको कानूनी टीवी ने दी थी। आज कानूनी टीवी को आप शाबाश दें और उसको सब्सक्राइब करें और इसको जनाब आप शेयर करें, इसको शेयर करें। आज इसके सब्सक्राइब बढ़ने चाहिए इस खुशी में। तो ये जनाब परवेज़ इलाही ने कहा जी कि ठीक है, मैं इमरान खान तेरी गाल मान लाँगा, इसकी कुर्बानी है, हर चीज़ की कीमत होती है, तो दें इसकी कीमत। 20 सीटें MPA की और 10 MNA की, ताकि वो अगले इलेक्शन में ब्लैकमेल कर सके ना। और अंदर की ये खबर भी मैंने आपको बताई थी कि इमरान खान इसलिए भी बज़िद है कि मैं असम्बलियाँ तोड़ना चाहता हूँ क्योंकि वो परवेज़ इलाही से छुटकारा चाहता है। यकीन करो, और इसने जब परवेज़ इलाही से छुटकारा किया ना, तो ये जिस तरह ये कहता है कि मैंने बाजवा को एक्सटेंशन दी, मैंने गलती की, कहा है ना इसने, मैंने जनाब वो मुआहदा किया, मैंने वो गलती की, मैं रूस गया, मैंने वो गलती की। अब वो ख्वाजा आसिफ ने कहा जी हूँ कहेगा मैं पिंकी पीरनी नाल शादी की थी, वो गलती की। फिर कहेगा मैंने परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाया, मैंने ये गलती की। ये इस तरीके से मुखातिब होगा। यार यकीन करो, ये जो नारा किसी ने बनाया था ना इमरान न्याजी के लिए कि 1 टके दे 2 न्याजी, गो न्याजी गो न्याजी, ये दोनों इमरान है। एक इमरान था और एक वो कश्मीर वाला, उसका पता नहीं क्या नाम था, अब्दुल कयूम।
جس کو عمران نے ایسے جھونگے میں رکھا تھا، اصل تو اسی کو رکھنا تھا نا، یہ جو نشے والا ہے الیاس تنویر کا تنویر الیاس جو بھی نشے والا ہے نا، اس کو رکھنا تھا۔ لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ عمران نے اربوں روپے اس سے لیے ہیں، لیے ہوں گے، یقین کرو لیے ہوں گے، یقین کرو لیے ہوں گے، کیونکہ وہ بہت امیر آدمی ہے۔ سنٹورس کا آپ دیکھ، اس کی قابلیت آپ نے دیکھ ہی لی ہے کہ وہ ایک انٹرویو میں اس نے جو بونگیاں ماری ہیں اور نشہ کر کے جو آ گیا تھا۔ تو وہ نیازی اور یہ نیازی، ایک ٹکے دے دو نیازی، گو نیازی گو نیازی گو نیازی گو۔ میرا 4 کا نعرہ ہوتا ہے، آپ کا 2 کا ہوتا ہے نا۔ میں کہتا ہوں مک گیا تیرا شو نیازی، گو نیازی گو نیازی گو نیازی گو۔ یہ میرا نعرہ ہے، قانونی ٹی وی کا نعرہ ہے، جسٹس پارٹی کا یہ نعرہ ہے، ٹھیک ہے۔ آج مجھے 2 بندے ملے اتفاق سے، انہوں نے کہا کہ سر جی ہم آپ کی بڑی ویڈیو دیکھتے ہیں اور ہمیں بڑا مزہ آتا ہے آپ کی ویڈیو دیکھ کے، تو آپ سے آج ملاقات ہو گئی ہے، یہ ہماری خوش قسمتی ہے۔ میں نے کہا نہیں جی، یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں اور آپ سے ملاقات بھی ہو گئی ہے۔ 2 بندے اتفاق سے کٹھے ہی وہ تھے، تو دونوں تعریفیں کرنے لگے کہ جی قانونی ٹی وی زندہ باد۔ تو کہتا جی جو عمران خان دی منجی پیڑی تسی ٹھوک دے ہو نا، اور بالکل صحیح ٹھوک دے ہو، صحیح ٹھوک دے ہو تسی عمران خان دی منجی پیڑی۔ یار اتنا بونگا آدمی ہے، آپ یقین کریں مجھے وہ مریم نواز کی یاد آ رہی ہے بات، کہ مریم نواز نے کہا تھا کہ بھئی میرا دل نہیں کرتا کہ اس کا میں نام لوں، ہمیں مجبوراً لینا پڑتا ہے کیونکہ میڈیا اور ساری چیزیں اس کو دکھاتی ہیں، ہمیں مجبوراً لینا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج جناب 15 تاریخ ہے، آپ کو ایک اور بھی خوشخبری سنا دیں کہ آج پیٹرول لازمی سستا ہوئے گا۔ میں تانوں کہہ رہے ہیں آج سستا ہوئے گا، آج نہ ہویا سستا، میں انہاں دا جڑا نا انہاں دی بھی منجی پیڑی پھر ٹھوک ہی دیاں گا۔ پوری دنیا میں پیٹرول سستا ہوا ہے پاکستان کے لیے، لیکن آپ دعا کریں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے کی جو خبریں مانی مینٹل کی طرف سے پھیلائی جا رہی ہیں وہ جھوٹی ثابت ہوں اور پاکستان پھلے پھولے۔ کاش پاکستانی پاسپورٹ کو بھی یہ 2 یا 3 درجے نیچے کر کے گیا تھا نیازی، جس نے کہا تھا اتنے گورے آن کے جی نوکریاں کرن واسطے گورے آن کے۔ ہاں مائی گاڈ، کتنے سہانے خواب یہ دکھاتا رہا ہے لوگوں کو، کتنے سہانے خواب دکھاتا رہا ہے۔ تو جناب آج کی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ پرویز الہی نے کہا جی کہ ہر شے دی قیمت ہوندی ہے، اور پنجاب اسمبلی توڑن دی قیمت ہے وے کہ 20 MP دیاں سیٹاں تے 10 MNA دیاں سیٹاں ساڑھے 9 اناؤنس کرو، دستخط کرو، اعلان بھی کرو، اناؤنس بھی کرو، ٹی وی دے آ کے اناؤنس کرو۔ یہ بے اعتبارہ شخص اتنا بے اعتبارہ ہے، اور سر جی یہ بہت ہی گھٹیا، آپ کی سوچ سے بھی گھٹی ہے، یقین کرو۔ میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، یہ بہت ہی گیا گزرا شخص ہے۔ یار توبہ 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 توبہ۔